बार और कहता हूँ, एक बार और कहता हूँ, दिल के आ गए आयुओं से हुजूर को पुकारें, हाथों को उठा के बोले या रसूल अल्लाह। आवाज और बुलंदों को जरा निकाले ना यार भाई, और बुलंद आवाज करें या रसूल अल्लाह। मतलब मैं पेश करता हूँ, मुलाकात फरमाएंगे, थोड़ी सी आवाज साउंड की बढ़ा दीजिए, माइक ऑपरेटर साहब मैं जरा कमजोर आती हूँ, मेरी आवाज भी बहुत ज्यादा मजबूत नहीं है, हाँ थोड़ी सी साउंड की आवाज और बढ़ा। ये उदास राह मंजिल ये मेरी शिकस्त पाई, ये उदास राह मंजिल ये मेरी शिकस्त पाई, मैं तो थके बैठ जाता तेरी याद काम आई, मैं तो थके बैठ जाता तेरी याद काम आई, मैं तो थके बैठ जाता ये उदास राह मंजिल ये मेरी शिकस्त पाई, मैं तो थके बैठ जाता तेरी याद काम आई, मैं तो थके बैठ जाता। और कोई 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 मेरे दिल से पूछे, सुभानअल्लाह का मतलब होता है अल्लाह पाक है, क्या मतलब होता है, अरे बोलो ना भाई, अल्लाह अल्लाह के कहने से पाक है, नहीं अल्लाह पाक था पाक है पाक रहेगा, सुभान अल्लाह की बरकत ये होती है, जब बंदा कहता है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तो अल्लाह कहने वाले को पाक है। मसलके आला हजरत शहजादे हुजूर अजीजे मिल्लत नारे तकबीर, नारे नारे हो गया। अब देखो शहजादे हुजूर अजीजे मिल्लत, शहजादे हुजूर अजीजे मिल्लत की भी आमद माशाल्लाह चंबर शरीफ पर हो गई, और मेरी खुशकिस्मती है मैं हजरत की मौजूदगी में हुजूर की नातबात पेश करने की सादत हासिल कर रहा हूँ। मौलाना फरमाए मैं तो कोई मेरे दिल से पूछे कोई मेरे दिल से पूछे तेरी शान मुस्तफाई, वही मिल गया तनारा जहां नाओ डगमगाई, वही मिल गया कनारा जहनाओ डगमगाई, वही मिल गया कनारा, भाई भोजपुरी में नहीं पढ़ता, हाँ बैठो बैठो, वही मिल गया कनारा, और मैं शिकस्ता हाल मेरा काम भूल जाना तेरा काम रहनुमाई, मेरा नारे
آلہ حضرت اصلاح معاشرہ کانفرنس فیضانِ سرکار حافظ ملت اس میں تھوڑی سی طاقت میرا کام بھول جانا اور جو خلاف ہے بگاڑ لے گا میرے ساتھ ہے محمد میرے ساتھ ہے خدائی میرے ساتھ زندہ باد لیکن میری اپنی عادت ہے رہی میں ایسے ہی کروں یہ میری اپنی عادت میں شامل ہے بہرحال کوشش کر لوں گا وہ بھائی صاحب جیسا ہمارے گھر سے بہت بڑی بوجھ کو سننا ہی نہیں چاہیے پہلی بات تو اس میں تصویر کے جملے ہوتے ہیں اور کبھی کبھی آدمی رات کو کر بیٹھا ہے ایمان سے ہاتھ دھلاتا ہے تو تصویر حرام ہے اور میں بتا رہا ہوں آپ کبھی بھی ایسی فرمائش نہ کرو جو اچھی بات ہے مجبوری چھوڑی تھی اردو اتنی خوبصورت زبان ہے اور حضور کی تعریف ایسی زبان میں کرو جو سب سے زیادہ خوبصورت تو میں ایک شعر اور پڑھ دیتا ہوں اور آپ تک دھیرے دھیرے پہنچنے کی کوشش کرتا ہوں ملانا فرمائیں ایک شعر ہاں میں تو بیٹھ جاتا وہ خدا دے گا سر حشر جب میں دوں گا تیرے نام کی دعائی سر حشر جب میں دوں گا تیرے نام کی دعائی سر حشر جب میں دوں گا تیرے نام کی دعائی سر حشر جب میں دوں گا وہ خدائے پر بخش دے گا سر حشر جب میں دوں گا تیرے نام کی دعائی سر حشر جب میں دوں گا زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد